अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान। वेलकम करता हूं आपका इस डायमंड टीवी की वीडियो में। तो गाइस, इस वीडियो में मिर्जा अली की जो क्लिप आया है वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हवाले से है कि क्या उनके निकाह टूट चुके हैं। इसमें 2-3 पॉइंट्स और भी हैं, शादी के हवाले से मसले वगैरह। अब देखते हैं मिर्जा अली ने क्या बात की है जो सामने में नजर आ रहा है। अब वीडियो के अंदर जाकर देखते हैं कि भाई क्या सीन है। तो इसमें सच कितना, झूठ कितना और कितनी बातों को किस तरह बयान किया गया है, वो आपने कमेंट में हमें फैसला करके अपनी राय जरूर देनी है। तो उम्मीद करूंगा मेरी वीडियो को पसंद आएगी। इसको लाइक कर देना, कमेंट कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। सजदा शुक्र से क्या मुराद है? क्या नमाज के अलावा सजदा शुक्र किया जा सकता है? जी किया जा सकता है सजदा शुक्र, और इसके लिए वुजू भी कोई शर्त नहीं है, आप कर सकते हैं। और इस पे कोई उस तरह सही हदीस तो नहीं मिलती, लेकिन सजदा तिलावत के ऊपर आप इसे कयास कर सकते हैं। जैसा सही बुखारी में अब्दुल्लाह इब्न उमर के बारे में आता है कि बगैर वुजू के भी वो कुरान की जब तिलावत कर रहे होते थे तो ऊंट पे बैठे हुए भी सर के इशारे से सजदा कर लेते थे। उसमें आप अगर यहाँ मैं अब तिलावत कर रहा हूँ ना, तो मैं जमीन पे उतर के किबला रुख के सजदा करना जरूरी नहीं, सजदा तिलावत बस मैं यूं कर लूँ ना, टू बाउ डाउन, तो मेरा सजदा हो जाएगा। सबसे अफजल दर्जा तो ये है। लेकिन सवारी पे आप बैठे हैं, वो तो बुखारी मुस्लिम में आता है, नबी अलैहिस्सलाम फर्ज नमाज सवारी से उतर के पढ़ते थे और वितर और बाकी सारी नमाजें सवारी के ऊपर पढ़ते थे, और उसमें इस्तकबाल किबला का भी एहतमाम नहीं करते थे। इस्तकबाल किबला फर्ज नमाज की शर्त है। सवारी में आप जिधर मर्जी मुंह कर रहे हैं, यानी अगर सवारी चल रही है, ये नहीं कि जानबूझ के आपने दूसरी तरफ मुंह करना है। और उसमें भी बुखारी मुस्लिम में अल्फाज हैं, आप रुकू और सजदे सर के इशारों से करते थे। और अबू दाऊद में अल्फाज है कि आप रुकू के लिए कम सर झुकाते और सजदे के लिए ज्यादा। वो आपने मतलब उसमें सुपरमैन नहीं बन जाना ऐसे करके, वो सामने मस्जिद बनाई हुई ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं सजदा नहीं। जो बंदा कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ा है ना, क़याम के बाद रुकू किया यूं, सजदा यूं, बस ऐसे नहीं करना, ये खुद से बनाया हुआ सर के इशारे से। लोगों को बैठ के नमाज पढ़ने का भी तरीका नहीं पता। तो आम हालत में आप सजदा शुक्र कर सकते हैं, उसके लिए वुजू शर्त नहीं है, बशर्ते कि आप अनफी ना हो, वरना आपका निकाह भी टूट गया, आपका ईमान भी गया। जी, उनके नजदीक सजदा शुक्र में भी वुजू शर्त है, और बगैर वुजू के नमाज पढ़ना या सजदा करना अल्लाह की तौहीन है और ये कुफ्र है। इससे बैत भी टूट जाएगी, इससे निकाह भी टूट जाएगा, ये मुसीबत ही पै गई। सजदा शुक्र क्या कीता, अज़ाब ही पै गया। तो मेरी एक वीडियो चढ़ी थी, क्या पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के निकाह टूट चुके हैं? जी टूट चुके हैं, जो अनफी हैं उनके। या फिर इन मौलवियों से पूछे मसला आपने कहां से निकाला है। हम बुखारी से साबित करते हैं कि बगैर वुजू के आप सजदा तिलावत भी कर सकते हैं, सजदा शुक्र भी कर सकते हैं, नमाज नहीं पढ़ सकते। सुनन नबी दाऊद में मौला अली का कौल है कि रसूलुल्लाह को कुरान पढ़ने से भी कोई हालत माने नहीं होती थी सवाए जनाबत के। आप बगैर वुजू के कुरान भी पढ़ते थे। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अम्मा आयशा कहती है मैं हैज की हालत में होती थी और हुजूर ने अपना सर मुबारक मेरी गोद में रखा होता था और आप कुरान पढ़ रहे होते थे। ये वो क्यों बता रही हैं कि जरूरत से ज्यादा पाबंदियां ना लगाएं। कितनी पाबंदियां इन्होंने लगाई हैं यार, तौबा तौबा तौबा। कहते नहीं कुरान का मौलवी गर्म इस वजह से होता है ना कि जिक्र ही बड़ा गर्म पढ़ देने। ये कितने मौलवियों की बकायदा यानी उन्होंने बात की है कि यार ये जो मुफ्तियों की वीडियो लीक हो रही है ना, वो पढ़ाई बड़ी गर्म करते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, यार ये आप तौहीन कर रहे हैं इस पढ़ाई की, पढ़ाई गर्म कर देने। इनको पता होना है कि पकड़े जाएंगे तो सारी इनकी गर्मी निकल जाए। और गरीब गरीब बच्चे वहां पढ़ रहे होते हैं, जिनके माँ बाप दो वक्त की रोटी नहीं इनको खिला सकते, वो बेचारे छोड़ जाते हैं और इन्होंने अपना काम उठा के रखा होता है। अल्लाह इनको हिदायत दे। क्या बेवा इद्दत और सौ के दौरान अपना साबका शौहर मुतवफ़ी की कब्र पर जा सकती? क्यों ना जाए जी, जा सकती है, लेकिन इद्दत गुजारने के बाद। इसलिए कि वो साबका नहीं है उसका, वो शौहर ही है। वो कहते हैं निकाह टूट गया है, निकाह नहीं टूटा, जब तक वो नया निकाह नहीं कर लेती वो उसी की बेवा शुमार होगी ना, उसी की औरत शुमार होगी। सोग जो है ना जी, उसके लिए आपने घर से बाहर नहीं निकलना, इल्ला ये कि किसी को बीमारी हो जाए, कोई किसी खुशी की एक्टिविटी में, किसी गमी की एक्टिविटी में उस औरत ने 4 महीने 10 दिन नहीं निकलने। इल्ला ये कि सही बुखारी में आता है, कुरान में भी जिक्र मौजूद है इसका, कि जो औरत प्रेग्नेंट थी और वजह हमल हो गया तो अब वो औरत की इद्दत खत्म हो गई, चाहे उसी दिन हो जाए जिस दिन वो बेवा हुई है या मुतल्लका हुई है। लेकिन ज़ाहिर है वो अपने वो 40 दिन तो वो रुकेगी ना निकाह से। तो बाकी 100 के दौरान औरत नहीं निकल सकती। बाद लोग कहते हैं जी बूढ़ी औरत है जी, बूढ़ी छोड़ के जो मर्जी है, इस शरीयत का हुक्म है 4 महीने 10 दिन, वो उसने शौक पूरा करना है, घर में रहना है। हाँ, अगर वो औरत किसी ऐसी जगह पे उसकी कोई देखभाल वाला नहीं है, तो कोई बेटी या उसका बेटा उसको दूसरे घर में शिफ्ट करना चाहता है, वहां अपनी इद्दत पूरी करे, ठीक है, ले जाए उसे। बीमार हो जाए डॉक्टर के पास ले जाए,
شادی میں نہیں شریک ہو سکتی, کسی قبر پہ نہیں جا سکتی, گھر بیٹھ کے دعا کریں. قبر پہ جانے سے کیا ہوگا؟ گھر بیٹھ کے دعا کریں. جب آپ کی عدت پوری ہو تو آپ پھر بے شک چلے جائیں. قبر پہ جانا بھی تو اللہ کا حکم ہے نا. صحیح مسلم حدیث ہے قبروں پہ جاؤ تاکہ آخرت کی یاد ہے. تو اللہ کا ایک حکم توڑ کے دوسرے حکم کی طرف تو نہیں جا سکتے. عورت بھی قبر پہ جائے گی. اما عائشہ کی حدیث ہے صحیح مسلم میں, اللہ کے نبی اگر میں قبرستان جاؤں تو میں کون سی دعا کروں؟ تو آپ نے پھر وہ دعا تعلیم کی, السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین. بیوہ عورت عدت اور سود کے بعد آزاد ہے, نکاح کر سکتی ہے؟ ہاں جی آزاد ہے جی, کرے اگر یہ معاشرہ اس کو اجازت دے رہا ہو. معاشرہ پیچھے پڑ جاتا ہے. ایسے ظالم لوگ ہیں اور اس طرح کی باتیں بنانا شروع کر دیتے ہیں. ہمارے عرب کے کلچر میں ایسا نہیں ہے. آپ حیران ہوں گے کہ عرب ملکوں میں 50-60 سال کی عورت بھی بیوہ ہونا عدت گزارتے اس کے رشتے آنے شروع ہو جاتے ہیں جی, اور تنگ آ کے اس کے شادی شدہ بچوں کو بھی اپنی ماں کی شادی کرنی پڑ جاتی ہے. اتنے رشتے آتے ہو کہتے ہیں یار چلو ٹھیک ہے. اور یہ اچھی چیز ہے. عورت خاوند کے ساتھ ہی محسنہ ہے, ایک قلعے میں حصار میں بند ہے. اگر بیوی کے ذمہ شوہر کا کھانا پکانا نہیں ہے تو شوہر شادی کے بعد اس کے انتظامات کیسے کرے گا؟ اس کے بارے میں نے ویڈیو میں ریکارڈ کرایا کہ نانو نفقہ دینا آپ کی ذمہ داری ہے, لیکن آپ بھی اپنی روٹین سے ہٹ کے کچھ اس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, اس کے عوض وہ بھی کرے گی. چلیں آپ کو بتا دیں, اگر آپ کی بیوی نہیں مان رہی نا اور آپ کو وہ کہہ رہی ہے جی علی بھائی نے ویڈیو میں کہا ہے کہ بیویوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کھانے کی بلکہ خامدوں کی ہے, تو علی بھائی نے آدھی بات نہیں کی تھی. میں نے اپنے ویڈیو میں کہا تھا کئی ایک ذمہ داریاں پھر خامن کی بھی نہیں ہے جو وہ پوری کر رہا ہے, وہ بھی پھر نہیں کرے گا. مثلا اگر بیوی کہتی ہے کہ نانو نفقہ, تو اس سے مراد ہے جو اس کا سٹیٹس ہے. بیوی اگر آج کہتی ہے جی میں آج KFC کھانا ہے, تو خامن پہ کوئی واجب نہیں ہے جی. یا مجھے فلاں جو ہے وہ 2 بالیاں اور 1 لاکٹ گفٹ کرو سونے کا, کوئی واجب نہیں ہے. یہ نانو نفقے میں نہیں آتا. نانو نفقے میں کپڑے, 2 وقت کا وہ کھانا جو وہ خود کھاتا ہے. ایک بندہ خود ہی KFC نہیں کھاتا, تنوں کو کھوائے تو ویاہ تو پہلے دیکھنا سی نا کہ میں کس کف میں شادی کر رہی ہوں. اور چھت, تو کتنا کچھ وہ اپنی بیوی کو فالتو دے رہا ہوتا ہے. موٹر سائیکل پہ لے کے اسے گھماتے رہنا ہر وقت, یہ تو کوئی نانو نفقے میں نہیں آتا. ہاں یہ ہے کہ اس کو کبھی اس کے ماں باپ کو ملوانے کے لیے لے گئے یا ڈاکٹر کے پاس لے گئے, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن سیر کرانا تو کوئی اس پہ واجب نہیں تھا. تو یہ اپنی روٹین سے ہٹ کے وہ بھی تو کر رہا ہوتا ہے نا. تو بیوی بھی اگر اپنی روٹین سے ہٹ کے اس کے کپڑے دھو دیتی ہے یا اسے کھانا پکا دیتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے, اور اسی پہ پورا دین کا سسٹم چل رہا ہوتا ہے. یہ انڈکلیئرڈ اخلاقی بیریئر ہوتے ہیں. اور پھر ان کو بتائیں کہ آئیڈیل ترین بیویاں صحابیات تھی نا, تو مجھے بتائیں جو بخاری مسلم حدیث ہے, سیدنا علی نے سیدہ فاطمہ کو جو حضور کے پاس بھیجا تھا ایک غلام خدمت کے لیے مانگنے کے لیے, اس میں کیا الفاظ ہیں کہ فاطمہ جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے چکی پیستی تھی, گھر کی صفائی خود کرتی تھی, اسی طریقے سے سامان اٹھا کے لاتی تھی, ان کے جسم پہ نشان پڑ گئے ہوئے تھے. تو انہوں نے تو مولا علی سے نہیں کہا کہ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. میاں بیوی مل کے ایک سسٹم کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ بغاوت والی عورتیں جو ہے نا وہ معاشرے میں سروائیو نہیں کرتی ہیں. کچھ چیزیں اخلاقی بیریئر ہیں جن کو اللہ نے اخلاقیات پہ چھوڑ دیا. ہاں یہ یاد رکھیے گا, کف کے اعتبار سے شادی اسی جگہ کرنی چاہیے جو آپ نبھا سکتے ہیں. ایک غریب آدمی کا کوئی کام نہیں ہے کہ ایک ایسے امیر آدمی کے گھر شادی کر لے کہ جس کی بچی پوری زندگی گرمیوں میں AC کے بغیر نہیں سوئی ہے اور لا کے اسے اپنے دھڑبے میں پھینک دے. نہ, غلط ہے. سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے اپنے ہم پلہ لوگوں میں شادی کرو. یہ کوئی کام نہیں بنتا. تو یہ بڑی احتیاط سے معاملات کو. تو جی گائز, آپ نے پوری ویڈیو سن لی ہے مرزا علی کے کہ بھائی پاکستان ٹیم کے حوالے سے, نکاح کے حوالے سے, جو بھی انہوں نے شادی کے والے مسئلے پوائنٹس میں بات کی ہے. اب کمنٹ میں اپنی رائے دیں کہ کیا یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں, آپ کی اس میں اپنی ذاتی رائے کیا ہے. تو امید کروں گا میری ویڈیو کو پسند آئی ہے, اس کو لائک کر دینا, کمنٹ کرنا, میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ملتا ہوں آپ کو اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.